बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पंजाब में इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन ने वर्किंग शुरू कर दी है, ताहम तारीख का तयन अभी तक नहीं हो सका। आज सदर को मुरासला भिजवाने का इम्कान है। इंतखाबात के लिए दरकार माली वसाइल और अफरादी क़ुव्वत के लिए ताहाल हुकूमत की जानिब से यकीन दहानी नहीं करवाई गई, जबकि गवर्नर पंजाब के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो निपटा दी गई है। दूसरी जानिब मुल्क में मुआशी बहरान हर गुजरते दिन के साथ साथ संगीन तर होता चला जा रहा है। मुआशी मुस्तकबिल के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी गई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ इससे पहले मुल्क के दिवालिया होने का इशारा दे चुके हैं, और उसके बाद फिर अमरीकी थिंक टैंक विल्सन सेनेटर ने भी पाकिस्तान के जल्द दिवालिया होने का खदशा जाहिर किया है, जबकि वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने इन तमाम ख़बरों को मुस्तरद किया है। जबकि डॉलर की यकदम जो छलांग है उसने किस तरह से पाकिस्तान को मज़ीद मुश्किलात में डाला है, और इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इंतखाबात के हवाले से क्या हो सकता है, मईशत के हवाले से क्या होने जा रहा है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, पंजाब में इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन ने वर्किंग शुरू कर दी है। तारीख का तयन ताहाल नहीं किया गया, ताहम इम्कान है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज किसी वक्त सदर मुमलिकत को मुरासला भिजवा दिया जाएगा। जो भी फैसला होगा उसके मुताबिक पेश रफ्त होगी, जबकि गवर्नर पंजाब इस मामले से अलग हो गए हैं और उनके खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी निपटा दी गई है। आपको याद होगा कि बुध को अदालत उज़्मा की जानिब से पंजाब असम्बली के इलेक्शन की तारीख के तयन के लिए इलेक्शन कमीशन को सदर से मुशावरत की हिदायत की गई थी। जुमेरात को इलेक्शन कमीशन के वकील ने लाहौर हाई कोर्ट में बताया कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। इसी दौरान गवर्नर पंजाब के वकील शौकत शहजाद का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में गवर्नर सूबाई असम्बली के इलेक्शन के हवाले से सुरखरू हो गए हैं कि उनका मौक़िफ़ दुरुस्त था। अब इलेक्शन की तारीख अदालत उज़्मा के फैसले की रोशनी में सदर ने देना है। गवर्नर की तरफ से अदालत आलिया से रहनुमाई के लिए दायर इंट्रा कोर्ट अपील की समात पीर को मुकर्रर है, जिसमें बताएंगे कि हमारा इलेक्शन की तारीख का ऐलान न करने का मौक़िफ़ दुरुस्त था, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने भी तस्लीम किया। जबकि पीटीआई के कारकुन मुनीर अहमद की दरख्वास्त की पैरवी करते हुए अजहर सिद्दीक एडवोकेट का कहना था कि अब इलेक्शन की तारीख उस वक़्त तक 9 अप्रैल ही तस्वुर की जाएगी जो सदर ने तजवीज़ की है। ताहम इलेक्शन कराने के लिए दरकार 54 रोज़ की मुद्दत दस्तयाब नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से गाइडलाइन लेते हुए इलेक्शन कमीशन तारीख तजवीज़ करेगा और सदर उसका ऐलान करेंगे। उनका कहना था कि सदर मुमलिकत को सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में रेफरेंस अरसाल कर दिया गया है कि वह अदालत उज़्मा के फैसले पर अमल दरामद करवाते हुए इलेक्शन की तारीख का ऐलान करे। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन के ज़राए का कहना है कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात कराने की आइनी जिम्मेदारी अदा करने के लिए तैयार है और इस हवाले से वर्किंग भी शुरू कर दी गई है, लेकिन उसे इन मसाइल का अभी भी सामना है जो इससे पहले थे। अब तमाम इदारों को एक बार फिर मुरासले इरसाल किए जाएंगे कि वो इलेक्शन के इनेकाद के लिए वसाइल फराहम करें, जिनमें माली और अफरादी वक्त के वसाइल शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन का एक इजलास बुध को हुआ और जुमेरात को भी इजलास हुआ, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद और पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। ज़राए का कहना है कि वजारतों और इदारों को नए सिरे से मुरासले अरसाल किए जाएंगे और उनकी तरफ से मौसूल होने वाले जवाब सामने रख कर मज़ीद जायज़ा लिया जाएगा और सदर मुमलिकत को आगाह किया जाएगा, ताकि इंतज़ामिया अपने मामलात इंतज़ामी सतह पर देखे और इलेक्शन कमीशन को उसकी आइनी जिम्मेदारी की अदायगी में जिस तरह भी मुआवनत करनी है उसकी जानिब बढ़ सके। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी अमल के लिए एक जानिब 60 अरब रुपए के माली वसाइल दरकार हैं, तो दूसरी जानिब जुडिशल अफसरों, सिक्योरिटी अमले और दीगर मुआविनीन की भी ज़रूरत है। लेकिन मुतलका इदारों की जानिब से इस हवाले से माजरत की गई है और कोई यकीन दहानी नहीं करवाई गई। जुमेरात के रोज़ होने वाले इलेक्शन कमीशन के इजलास के हवाले से सरकारी मौक़िफ़ जानने की कोशिश की गई
تو الیکشن کمیشن کے ترجمان نے تصدیق کی کہ اجلاس ہو چکا ہے، لیکن اس کی کارروائی سے میڈیا کو آگاہ کرنے کا تاحال کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اگر کوئی ایسا فیصلہ ہوا تو اس کی اطلاع الیکشن کمیشن کی جانب سے سوشل نیٹ ورک ٹویٹر پر جاری کر دی جائے گی۔ اس سے پہلے اطلاعات تھیں کہ جمعرات کے اجلاس میں الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا جا سکتا ہے، لیکن غیر مصدقہ اطلاعات میں بتایا گیا ہے کہ الیکشن کی تاریخ کا تعین کم از کم 54 روز کے انتخابی شیڈول کو مد نظر رکھ کر کیا جائے گا، مگر الیکشن کمیشن کے ترجمان سر دست اس حوالے سے کچھ بھی بتانے سے قاصر ہیں۔ واضح رہے کہ الیکشن کمیشن صوبہ پنجاب اور صوبہ پختون کی صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کے لیے انتخابی نشانات کی الاٹمنٹ کے لیے سیاسی جماعتوں سے 8 مارچ تک درخواستیں جمع کرانے کی تاریخ مقرر کر چکا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک جانب یہ صورتحال ہے تو دوسری جانب ملک میں معاشی بحران ہر گزرتے دن کے ساتھ سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ جمعرات کو ملکی مارکیٹوں میں جو کچھ ہوا اس نے ملک کے معاشی مستقبل کے لیے خطرے کی بڑی گھنٹی بجا دیا۔ یہ حکومت کی معاشی ٹیم کی ناکامی کی بھی عکاسی کر رہی ہے۔ اس سے پہلے امریکی تھنک ٹینک ولسن سینٹر نے بھی پاکستان کے جلد دیوالیہ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا تھا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ایک بار پھر دیوالیہ ہونے کی خبریں مسترد کی ہیں اور انہیں ملک مخالف عناصر کی کارستانی قرار دیا۔ حالانکہ خواجہ آصف جو انہی کی جماعت کے ہیں، انہوں نے بھی ملک کے دیوالیہ ہونے کا اعلان کیا ہے، تو وہ بھی پھر ظاہر ہے ملک مخالف عناصر میں شامل ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ IMF کے ساتھ ہمارے مذاکرات مکمل ہونے والے ہیں اور اگلے ہفتے تک سٹاف لیول معاہدے پر دستخط کرنے کی توقع ہے۔ تمام اقتصادی اشاریے آہستہ آہستہ درست سمت میں بڑھ رہے ہیں۔ درست سمت میں کیا بڑھنے ہیں؟ کل 19 روپے جو ہے وہ مزید ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے۔ تو وزیر خزانہ کے دعوے اپنی جگہ، معاشی ماہرین اور مارکیٹوں کی صورتحال کچھ اور ہی بیان کر رہی ہے۔ پھر حکومت اب روزانہ کی بنیاد پر بجلی سمیت ہر چیز کی قیمت بڑھاتی جا رہی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے حکومت کو یہ احساس ہی نہیں کہ اس کے اقدامات سے عوام کی معاشی حالت اتنی پتلی ہو چکی ہے کہ اب لوگ بچوں سمیت خودکشی پر مجبور ہو رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھی ناروال میں ایک محنت کش نے غربت سے تنگ آ کر اپنے بیٹوں سمیت نہر میں کود کر جان دی ہے۔ اس کے گھر والوں اور اہل خانہ کا کہنا ہے کہ یہ بد نصیب صرف ایک شخص نہیں ہے، بلکہ اب گھر گھر کی یہ کہانی جو ہے وہ بنتی جا رہی ہے، اور سارا دن مزدوری کے باوجود مہنگائی کے باعث بچوں کے لیے وہ شخص جو ہے وہ راشن کا انتظام نہیں کر پا رہا تھا۔ لوگ پہلے ہی بچوں کو بھوکا سلانے یا خودکشی کی نہج پر لے گئے ہیں، لیکن معاشی تنزلی کا سفر اب بھی جاری ہے۔ اس کے اثرات جب آنے والے ہفتوں میں آئیں گے تو خدشہ ہے کہ چند ماہ قبل تک متوسط طبقہ میں شمار ہونے والے خاندانوں کے لیے بھی جو روٹی کا حصول ہے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ حکومت گزشتہ ایک ماہ میں بجلی کی مد میں مختلف سرچارجز اور اضافے کے ذریعے فی یونٹ قیمت اوسطاً 10 سے 12 روپے بڑھا چکی ہے، اور یہ سلسلہ جو ہے یہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ اب گزشتہ روز ڈالر کے مقابلے میں روپے کی جو تاریخی بے قدری ہوئی ہے، اس کے بعد تیل مزید مہنگا ہوگا، پھر فیول جو سرچارجز کے ذریعے بجلی کی قیمتوں میں مزید اضافے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ انٹرا بینک میں جمعرات کو ڈالر کی قدر میں مزید جو ہے وہ 18 روپے کا اضافہ ہوا ہے، جس سے اس کی قیمت 284 سے بڑھ گئی ہے، جبکہ اوپن جو کرنسی مارکیٹ ہے وہاں یکدم 16 روپے کے اضافے سے جو ہے وہ 290 روپے کی سطح پر جو ہے یہ بڑھ چکا ہے۔ تو یہ صاف بتاتا ہے کہ اس وقت ملک کے اندر جو ہے وہ صورتحال انتہائی خراب ہے۔ ایک جانب حکومت کسی بھی صورت الیکشن کروانے کے لیے تیار نظر نہیں آتی، الیکشن کمیشن مختلف بہانوں کے ذریعے سے الیکشن کو ٹال رہا ہے، دوسری جانب ملک کی جو معاشی صورتحال ہے وہ ابتر سے ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ اب غریب کے لیے جو جینا ہے وہ پاکستان کے اندر تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔